हज का तरीका। अब ये तीन किस्में आपने ज़हन में रखनी है। अब 8 ज़िल हज से पहले अगर हम हज तमत्तो कर रहे हैं तो 8 ज़िल हज से पहले हमारा उम्रा हो जाना चाहिए। अगर हज किरान कर रहे हैं, अफराद कर रहे हैं तो हज किरान भी कर रहे हैं तो 8 ज़िल हज है, उससे पहले आप उम्रा कर लेंगे। अफराद कर रहे हैं तो आपका पहले उम्रा नहीं है। अब 8 ज़िल हज के दिन आप मीना जाएंगे, यानी मगरब तक आपको मीना पहुंचना है। 8 ज़िल हज को मीना पहुंचे, वहाँ पे कैंप लगे होते हैं, प्रॉपर बिल्डिंग वहाँ नहीं होती, तो उन कैंप्स में क्याम करना होता है। यस, तो के पहुंच सकते हैं, नो इशू। 8 ज़िल हज को वहाँ पे क्याम किया मीना के अंदर, वहाँ सुबह फजर की नमाज पढ़कर या उससे पहले, बेहतर ये है कि फजर की नमाज मीना में पढ़ के चला जाए और वहाँ से अराफात के लिए हम निकल जाते हैं। अराफात जब पहुँचते हैं तो वहाँ पर जोहर के वक्त से कुछ देर पहले खुतबा शुरू होता है, जिसको खुतबा हज कहा जाता है, और अराफात के क्याम को ही हज कहा जाता है। कि मेजर हज का जो सबसे मेजर यूँ कह लेंगे एस्पेक्ट है हज का, वो अराफात में ठहरना है। अब जोहर से कुछ देर पहले खुतबा होता है, खुतबतुल हज उसको कहा जाता है। उसके बाद जोहर की नमाज पढ़ाई जाती है, दो फ़र्ज, फिर उसी के साथ ही असर के दो फ़र्ज पढ़ा दिए जाते हैं। यानी जोहर के टाइम में जोहर और असर की दोनों नमाज़ें अलग अलग तकबीर के साथ अलग अलग जमात करा के वहाँ पर पढ़ा दी जाती हैं। अब अरफात में हमारा क्याम होता है मगरब तक, यानी गुरूब आफ्ताब तक, टिल सनसेट। लेकिन हमने वहाँ मगरब की नमाज नहीं पढ़नी, जो ही सूरज गुरूब होगा तो हम वहाँ से निकल पड़ेंगे। वहाँ पे वो एक फायर कर देते हैं, यानी आवाज़ आती है, सायरन बजता है कि अब सूरज गुरूब हो गया है, तो हम वहाँ पे मगरब की नमाज नहीं पढ़ते और वापसी का सफ़र शुरू हो जाता है। वापस जब हम आते हैं तो मीना से अराफात की तरफ रास्ते में एक जगह है मुज़दलिफ़ा। जब अराफात से वापस आते हैं तो मीना पहुंचने से पहले है मुज़दलिफ़ा, वहाँ मुज़दलिफ़ा में हमने क़याम करना होता है। मीना के अंदर क़याम कैंप्स में है और मुज़दलिफ़ा में जो रात का क़याम है वो ओपन स्काई में है, कि आपके सर के ऊपर कोई छत नहीं होनी चाहिए, कोई कैंप ऐसा नहीं होना चाहिए जिसकी छत बनी हुई हो। वहाँ पर रात का क़याम होता है। मुज़दलिफ़ा जब हम पहुँचते हैं तो मगरिब और इशा की नमाज़ें इकट्ठी करके वहाँ पढ़ी जाती हैं मुज़दलिफ़ा में, और उसके बाद सुबह फजर की नमाज तक मुज़दलिफ़ा में रहना होता है, कि वहाँ से फजर पढ़ के निकला जाए। उसके बाद आपने, अब ये 9 ज़िल हज का दिन था अराफात में, रात थी मुज़दलिफ़ा में, आगे जो 10 ज़िल हज का दिन है उसको मुज़दलिफ़ा में फजर की नमाज पढ़ के हम निकले, तो हम रमी के लिए और सेक्रीफाइस के लिए, कुर्बानी के लिए, और जो कंकर मारते हैं जमरात को, इन अदर वर्ड जिसको हम कहते हैं कि शैतान को कंकरियाँ मारना, उसके लिए आते हैं। अब यहाँ पर इसको आइडियली ये है कि अशराक यानी सूरज तुलू होने के बाद, आफ्टर द सन राइज, ये काम किया जाए। वहाँ पर रमी यानी कंकरियाँ मारी जाएं, उसके बाद कुर्बानी दी जाए, और उसके बाद हेड शेव कराया जाए, यानी बाल कटवाए जाएं। अब इसकी तरतीब आगे पीछे भी हो जाए तो कोई हर्ज नहीं। सर, रमी के इसमें कितने पत्थर मारने होते हैं और किस वाले को मारने होते हैं? इसमें छोटे वाले को मारने होते हैं, तो जो 7 पत्थर हैं वही हैं। उसके बाद आप चाहें तो उसी दिन आकर कुर्बानी करके उसी दिन आकर तवाफ़ कर लें, जिसको तवाफ़े इफादा कहा जाता है, तवाफ़े ज़ियारा भी कहा जाता है। चाहे तो उससे अगले दिन भी आ सकते हैं, यानी 13 तक आप आके तवाफ़ कर सकते हैं, वहाँ के हुजूम रश के हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हैं। हाँ जी, हाँ वो बताता हूँ। अब 10 के दिन ये एक्टिविटी हो गई, उसके बाद 11, 12 और 13,
گیارہ اور بارہ کو لازمی ہے، تیرہ کو آپشنل ہے، اگر آپ چاہیں تو کریں نہیں تو نہ کریں۔ گیارہ اور بارہ کو ہم دوبارہ وہاں پہ آتے ہیں، یعنی قیام ہمارا منا میں ہے، یہ دس سے آنورڈ تیرہ تک جو سٹے ہے وہ منا کے اندر ہے، لیکن ہم وہاں پر قیام ہمارا منا کے اندر ہے، لیکن ہم گیارہ بارہ تیرہ کو وہاں پر رمی کے لیے آئیں گے۔ اس دن تین جگہوں پہ پتھر مارنے ہوتے ہیں، چھوٹا، درمیانہ، بڑا، عقبا اس کو بولتے ہیں، لیکن عام زبان میں ہم کہتے ہیں کہ شیطان کو کنکریاں مارنی۔ اب یہاں پر طواف کی بات آ جاتی ہے، جب ہم حج تمتو کر رہے ہوتے ہیں تو ہم آگے جو طواف کرتے ہیں وہ طواف قدوم کہلاتا ہے، قدوم کا مطلب پہلا۔ پھر جب ہم دس ذی الحج کے بعد قربانی کر کے جو طواف کرتے ہیں اس کو طواف افادہ یا طواف زیارہ کہا جاتا ہے۔ پھر جب ہم تیرہ ذی الحج تک یا بارہ تک سارے مناسک کمپلیٹ کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہم مکہ میں آ جاتے ہیں، وہاں پہ آپ ایک دن رہیں، ہفتہ رہیں، دس دن رہیں، لیکن جب آپ مکہ چھوڑنے لگیں تو آپ نے طواف کرنا ہوتا ہے جس کو طواف ودا کہا جاتا ہے۔ اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ جب آپ طواف ودا کر لیں تو آپ پھر مکے سے چلے جائیں، یا یہ کہ آپ کا سٹے ہے تو آپ طواف ودا کو ڈیلے کر سکتے ہیں، جب آپ نے جانا ہے تو طواف ودا کریں اور چلے جائیں۔ یہاں پر ایک جو غلط فہمی لوگوں میں رہتی ہے، خاص کر جو سعودی عرب میں لوگ رہتے ہیں، جو یہاں سال، دو سال، دس سال ہوتے ہیں، وہ جب چھٹی جاتے ہیں نا پاکستان، وہ کہتے ہیں میں طواف ودا کر کے آتا ہوں۔ یہ ایسی غلط فہمی ہے ان کی، طواف ودا کا تعلق صرف حج کے ساتھ ہے، عمرے کے ساتھ طواف ودا کا تعلق نہیں ہے۔ اور یہاں پر جو یہ غلطی کرتے ہیں سعودی عرب، خاص کر جدہ میں رہنے والے لوگ، کہ وہ حج کرتے ہیں طواف ودا کیے بغیر جدے آ جاتے ہیں، ضروری نہیں ہے، کیونکہ وہ اگر انہوں نے حج کا نہیں کیا تھا تو وہ ان پر ڈیو ہے، انہیں کرنا چاہیے، اور انہوں نے غلطی کی ہوئی ہے اس کو انہیں دم پڑے گا، یعنی ایک جانور کی قربانی دینا، ادروائز ان کے لیے یہ ضروری نہیں ہے۔ تو اس طرح حج ہمارا مکمل ہو جاتا ہے، باقی اس کو قبول کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں حج کی توفیق عطا فرمائے۔ عمرے اور حج میں ایک اور مسٹیک جو لوگ کرتے ہیں میل حضرات، کہ وہ سر منڈانے کے دو طریقے ہیں، بلیڈ کرنا، شیو، یا ان کو شارٹننگ جس کو قصر کہا جاتا ہے، قاف سواد رے، چھوٹے کرنا۔ اب اس میں ایک تیسرا طریقہ لوگوں نے اپنی طرف سے نکال لیا ہے کہ وہ سیزر کے ساتھ، کینچی کے ساتھ سر میں سے تھوڑے تھوڑے بال اتار لیتے ہیں، تو دس از رانگ۔ یہ عورتوں کے لیے ہے کہ وہ تھوڑے سے اپنے بال اتنے وہ ایک دو جگہوں سے اس کو کاٹیں، مردوں کے لیے اس طرح ہے کہ پورے سر کو انہوں نے بالوں کو کاٹنا ہے، اور ایٹ لیسٹ جو بھی ان کی ہے بالوں کی لینتھ، اس کا ون فورتھ، چوتھا حصہ ضرور کٹ جائے، اگرچہ وہ کینچی سے ہے یا مشین سے ہے۔ جب بلیڈ سے کریں گے تو پھر تو سارا ہی ہو جائے گا، لیکن کینچی اور مشین سے کرنے میں یہ ہے کہ پورے سر کے بال اپنی لینتھ کا ایٹ لیسٹ ون فورتھ وہ کٹ جائیں، ادروائز ان کا یہ جو عمل ہے یہ نامکمل رہے گا اور اس پر دم پڑ جائے گا۔ دم کا مطلب ہوتا ہے ایک جانور کی قربانی دینا۔ جب ہم حج یا عمرہ کر رہے ہیں، اتنا کچھ خرچ کر رہے ہیں، تو کیا ہم اپنے فیشن کی، یعنی بالوں کی قربانی نہیں دے سکتے؟ اگر یہ نہیں دے سکتے تو اٹ مینس کہ ہمارے دل کے اندر وہ چیز تھی نہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔